बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsan इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चौथा दिन है हमारी क्लास शुरू हुए और हमने तकरीबन जो फर्स्ट यूनिट की जितनी भी चीज़ें थी सब की सब हमने पढ़ ली हैं। अब सिर्फ होगा ये कि प्रैक्टिस होगी और जो हमने इन 2 दिनों में जो भी वोकैबुलरी सीखी है पढ़ी है उसकी ज़रा डिटेल प्रैक्टिस होगी। हम कोशिश करें कि इसको जल्द से जल्द फिनिश करेंगे और ज़रा तसल्ली से प्रैक्टिस करेंगे ताकि जो लर्निंग है वो मजबूत हो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अच्छा जी, उससे पहले जो सबसे पहले दिन की लर्निंग थी वो ये वाले कलिमात थे कि हमने ये कलिमात सीखे थे डायलॉग्स की सूरत में, जिसमें हिवार थे, हिवार मतलब डायलॉग्स, और उसमें कुम की प्रोनाउन थी, ई थी, का, की, अंता एंड अंती। इन सब के मीनिंग हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। माँ क्वेश्चनिंग टूल, इसम नेम, कैफा क्वेश्चनिंग टूल, हाल बी इज़ प्रपोजिशन, जैसे हम कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो उसमें भी ये बा ऐड हुआ है, मतलब ये प्रपोजिशन है। और खैर ये खैरियत के लिए इस्तेमाल होता है। ताबीरात थी अस्सलामु अलैकुम व अलैकुम अस्सलाम और अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जो हमने कल सबक पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह उसमें ये वाले कलिमात नए थे जो हमने अल्लाह की तौफीक से पढ़े। मेन था, ऐना था, पाकिस्तानी, पाकिस्तानिया, मतलब मैस्कुलिन फेमिनिन हमने कल डिस्कस कर लिया था। क्विकली इसको मैं रिव्यू दे दूं इसका कि अरबिक में बाय डिफ़ॉल्ट हर लफ्ज़, मुंह से फेंका हुआ हर लफ्ज़ मैस्कुलिन है, मुज़क्कर है। अगर किसी वर्ड के आखिर पे गोलता ऐड कर दी जाए तो वो फेमिनिन या फीमेल या मोनस बन जाता है। ठीक है जी, जिसकी मिसाल पाकिस्तानी, पाकिस्तानियतुन, मिस्री, मिस्रियतुन। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद अना एक प्रोनाउन हमने पढ़ी। ये वही, ये जितनी भी प्रोनाउंस आ रही हैं सब उस फॉर्म में मौजूद हैं जो मैंने आपको पहली क्लास में पढ़ के सुनाई थी। मैं कोशिश करूंगा कि जिस तरह कल हमने आज मैंने वीडियो अपलोड की है अपनी पहली क्लास की, उसी तरह ही प्रोनाउन वाली जो लिंक है वो भी आपके साथ शेयर कर दूं ताकि वो सुन सुन के हो सकता है आपको याद हो जाए। हल क्वेश्चनिंग टूल है, नाम आंसरिंग वर्ड है, यस के लिए यूज़ किया जाता है। अहलन व सहलन एक नई ताबीर थी वेलकम के लिए। जिनसियतुन नया लफ्ज़ है, नेशनलिटी हाजा हाजिही। अच्छा, हाजा हाजी को हम थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे क्योंकि हमारे इस हिवार फर्स्ट यूनिट के अंदर हमने जो 2 टॉपिक्स लिखे थे उनमें से एक डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है जो कि हाजा और हाजी ही, और इसी की तरह के और कुछ वर्ड्स हैं जिनको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अच्छा जी, अख पढ़ा, उख्त पढ़ा। अख और उख्त सेम चीज़ हैं, सिर्फ मैस्कुलिन फेमिनिन डिफरेंस है। अख इज ब्रदर, उख्त सिस्टर, हुआ ही है, ये भी 2 प्रोनाउन है। इट मीन्स कि हमने यहाँ पे कितनी प्रोनाउन पढ़ी, 1 2 3 सेम डोमेन, 1 2 3 सेम डोमेन। डोमेन मीन्स ये कम, अंता, कॉम, ई, का एंड की, ये 4 सेम डोमेन हैं। मतलब ये ये हमेशा किसी भी नाउन या वर्ब के लास्ट पे ऐड होंगी। यानी ये तीनों जो हैं ये इसम, फेल, हर्फ तीनों के साथ अटैच हो सकते हैं लेकिन ये एंड पे आती हैं। और ये जो 2 हैं ये सेपरेट यूज होती हैं, कभी भी किसी के साथ अटैच नहीं होती। तो इसीलिए हम इन वाली प्रोनाउंस को अटैच प्रोनाउंस कहते हैं और इन प्रोनाउंस को हम डिटैच या सेपरेट प्रोनाउन कहते हैं। आई थिंक ये कोई मुश्किल बात नहीं है, सिर्फ क्लासिफिकेशन मैंने बताई है कि ये 2 किसी इसम, फेल या हर्फ के साथ मिल के नहीं आती बल्कि अपना खुद के वजूद के साथ आती हैं। ये खुद अपना एक वर्ड है, लेकिन ये दोनों जो हैं ये दूसरे वर्ड्स की मोहताज हैं। अच्छा जी, अब यहाँ आते अना और हुआ और हिया, ये तीनों भी सेपरेट हैं, ये भी किसी के साथ अटैच नहीं होती हैं। ठीक है जी, यानी अना, हुआ एंड हिया अंता और अंती वाली डोमेन में से है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो हो गया। उसके बाद हमने मुदर्रिस, मुदर्रिसा, फिर वही मैस्कुलिन फेमिनिन डिफरेंस। तबीब, तबीब की मैंने फेमिनिन नहीं लिखी है नीचे, ये देखें,
طبیب طبیبہ, صدیق صدیقہ میسکولن فیمینن, اور مہندس مہندسہ میسکولن فیمینن. یہ کچھ وکیبلری بینک کے طور پہ آپ اس کو اپنے پاس سیو رکھ سکتے ہیں اپنے نوٹ بکس میں, کہ یہ نیا ورڈ آپ نے سیکھا, یہ نیا ورڈ آپ نے سیکھا, یہ نیا ورڈ سیکھا, یہ نیا ورڈ سیکھا, یہ نیا ورڈ سیکھا. اور یہ پاکستانی پاکستانیہ, یعنی ورڈ سے مراد یا ناؤن ہیں, ٹھیک ہے. باقی ہر جو کلاسیفیکیشن ہے میں ساتھ ساتھ ڈسکس. اور یہ ہم نے نئی تعبیر سیکھی, مع السلامہ. پھر ہم نے 5 تک گنتی سیکھی تھی, واحد اثنان ثلاثہ اربع خمسہ. اچھا اس کی بھی ایک پوم ہے. اچھا میں آپ لوگوں سے اس پومز وغیرہ اس لیے شیئر کر رہا ہوں کیونکہ ہم اس یعنی تقریباً اکثر جو ہیں وہ پیرنٹنگ کے یعنی ایک فیز سے بھی گزر رہے ہوتے ہیں, تو بچوں کو سکھانے کے لیے بھی پومز بہت ضروری ہوتی ہیں. تو جو پیرنٹس محبت کرتے ہیں عربی سے تو وہ جو کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو عربک سکھائی جائے. تو ایک ہمارے پاس اسی طرح یہ ایک کاؤنٹنگ کی بھی پوم ہے, واحد اثنان ثلاثہ اربع خمسہ ستہ سبع ثمانیہ تسع عشر احد عشر اثنا عشر ثلاث عشر اربع عشر خمسہ عشر ستہ عشر سبع عشر ثمانیہ عشر تسع عشر عشرون. اس طرح پھر آگے ہم 100 تک اس کاؤنٹنگ کو پڑھتے ہیں. تو یہ ہو گئی ہماری 2 دن کی لرننگ کا ایک کوئک ریویو. یہاں تک کسی کا اگر کوئی کویسچن ہے تو پوچھ لے. جی ہمائنہ. نہیں کلیئر ہے, بس مجھے ایک یہ پوچھنا تھا کہ من ہم نے استعمال کیا ہے جی تو من اور من میں کیا فرق ہے؟ ہاں, مین اور من. مین از پریپوزیشن, من از کوسچننگ ٹول. ویسے من ابھی تک یوز تو نہیں ہوا ویسے, ہے نا؟ یار نہیں کی ہے, ہاں لیکن ابھی میرے یوز ذہن ہوا نہیں ہے. اوکے ٹھیک ہے, نو پرابلم. بہرحال من ہے کوسچننگ ٹول, وہ ہو کے لیے یوز ہوتا ہے. من انتا, ہو آر یو. من ہوا, ہو از ہی. ٹھیک ہے. من ہیا, ہو از شی. ٹھیک ہے. من ہاذا, ہو از دس. ٹھیک ہے. لیکن جو من ہے یہ پریپوزیشن ہے جو فرام کے میننگ کے لیے یوز ہوتی ہے. مطلب من مسجد, من المسجد مطلب فرام مسجد, من البیت فرام ہاؤس, من المدرسہ فرام the school. ٹھیک ہے. من اور من کا یہ صرف ایک زبر زیر کا فرق ہے, تو اتنا میننگ چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اوکے ہاں جی. اور کوئی کسی کا کوئی کویشچن ابھی تک؟ عبد الرحمان صاحب کلیئر ہے ایوری تھنگ؟ الحمد للہ. نازیہ صاحبہ, یہ ہم نے بیسیکلی 2 جو ہمارے پچھلی کلاسز تھیں اس کا ایک کوئک ریویو دیا ہے کہ ہم نے کون کون سے نئے ورڈ سیکھے ہیں. آپ نے آئی تھنک تھوڑا دیر سے جوائن کیا ہے, مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. ہم انشاءاللہ آج جیسے ایک پہلی کلاس اپلوڈ کر کے آپ کے ساتھ لنک شیئر کر لیا, اس طرح وہ بھی ہو جائے گا, تو آپ شروع کا پارٹ سن لیجئے گا, تو انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے فائدہ ہو جائے گا. جی جزاک ام اللہ. عمر صاحبہ, کیا یہ جو پچھلی جو ریپیٹ کیا میں نے ریویو کیا اس میں کسی قسم کی کوئی کنفیوژن ہے آپ کو؟ اچھا کل آپ لیسن میں نہیں تھی تو ہو سکتا ہے آپ کے لیے یہ ورڈ ظاہر سی بات ہے نئے ہوں گے. جب انشاءاللہ العزیز ہماری کلاس اپلوڈ ہوگی تو اس میں انشاءاللہ آپ کے سارے آپ کو کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. چلیں آج ہم اپنی آج کی لرننگ شروع کرتے ہیں, جس میں اب کیا ہوگا, یہ جتنے بھی ورڈز ہم نے پڑھے ہیں انہی کی گھما پھرا کے, اتنا گھمائے پھرائے گا کہ ہمیں اس کی پریکٹس کروا کے یہ لفظوں کو ہمیں یاد کروانے کی کوشش کرے گا بغیر احساس ہوئے. ہم پریکٹس کر رہے ہوں گے, ہمیں یہ چیزیں سمجھ آ رہی ہوں گی. ٹھیک ہے جی, یہ ایک دفعہ سن لیں, پھر آپ میں سے ہر کوئی ایک اس کی پریکٹس کرے گا انشاءاللہ. اچھا آئی تھنک یہ ابھی یہ آواز نہیں آئے گی, میں دوبارہ شیئر کر رہا ہوں تاکہ آواز آ جائے. التحية والتعارف. الدرس الخامس. التراكيب النحوية. التدريب الأول. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثالين. المثال الأول: هل أنت باكستاني؟ نعم أنا باكستاني.
المثال الثاني. هل أنت باكستانية؟ نعم أنا باكستانية. اچھا جی، اب یہاں پہ میں دو دو کر کے نام لوں گا، تو آپ نے ان ورڈز کو اس طرح بولنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ عدنان صاحب کوئی کوشچن؟ نہیں جی بالکل کوئی کوشچن نہیں. اوکے، اب آپ ہی سے شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ عدنان صاحب اور آئی تھنک سلمان صاحب ہیں جی. عدنان صاحب اور سلمان صاحب. طالب اول ہیں عدنان صاحب، طالب ثانی ہیں سلمان صاحب. جی سٹارٹ. هل أنت باكستاني؟ نعم أنا باكستاني. آگے سیم کوشچن. هل أنت آواز کلیئر نہیں آ رہی سر. هل أنت تركي؟ جی شاباش. نعم أنا من تركي. نو نو نو، دیکھیں سیم بولیں گے. هل أنت اچھا نعم أنا تركي. جی عدنان صاحب آئی تھنک آپ کا یہ کنیکشن ایشو ہے. عبد الرحمان صاحب کو موقع دیتے ہیں تاکہ کلاس میں. ایک سیکنڈ جی ایک منٹ. عبد الرحمان صاحب آپ کی آواز میں بھی پھر وہ مسئلہ آ رہا ہے. یس سر، آواز کلیئر ہے ابھی سر؟ اب آ رہی ہے. عدنان صاحب ایک منٹ میوٹ کریے گا، پھر اگلے پریکٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جی بولیے گا عبد الرحمان صاحب. هل انت پاکستانی؟ نو یہ والا پڑھیں گے. یہ لا سر. هل انت مصری؟ ماشاء نعم اللہ، أنا مصري. شاباش. اب یہ کون سا والا سر؟ یہ والا. هل انت آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے. هل انت سوری؟ نعم أنا سوري. اوکے ٹھیک ہے، میوٹ کیجئے گا دونوں. ابھی زوبیہ اور ام عمر. جی هل انت نہیں، پاکستانی؟ آپ نے اپنے والے ورڈز بولنے ہیں، یہ فیمیل ورژن. هل انت پاکستانیہ؟ نہیں انتی جی هل انتی پاکستانیہ؟ نعم أنا باكستانية. آگے. ایک میری آگے یہ ڈسٹربنس ہو رہی ہے میرے وہ نیٹ میں نا کچھ. اوکے نوش. ہل انتی ترکیہ، یہ آپ کا اگلا کوشچن ہوگا. هل انت انتی مصریہ؟ ٹھیک ہے چلیں، ٹھیک ہے. نعم أنا مصرية. آگے. هل انتی سوریہ؟ نعم أنا سورية. ایک رہ گیا یہ اوپر والا. هل انتی ترکیہ؟ نعم أنا تركية. اوکے ہمائنہ، آپ اب مجھ سے یہ والا پوچھیں گی، پہلے والا. اوکے. هل انت پاکستانی؟ نعم انا پاکستانی. هل انت ترکیہ؟ ترکیہ نہیں. ترکی. ہاں ہاں. هل انت ترکی؟ نعم انا ترکی. هل انت مصری؟ نعم انا مصری. هل انت سوری؟ نعم سوری ہے. انا سوری.
ابھی نازیہ صاحبہ میں آپ سے کوشچن کروں گا یہ والے تو آپ آنسر کریں گے انشاءاللہ. جی. هل أنت باكستانية؟ نعم أنا باكستاني. باکستانیہ. باکستانیہ. آپ ظاہر سی بات ہے جو فیمیل ورژن ہے وہی رپلائی ہوگا آپ کا, کیونکہ پاکستانی بولیں گی وہ تو میل ورژن رپلائی ہو گیا نا. صحیح ہے, ٹھیک جی ہے. جی. هل أنت ترکیہ؟ نعم أنا ترکیہ. هل ترکیہ. أنت نعم ترکیہ. اگر پورا بول رہے ہیں ترکیتن, اور اگر ایسے بھی بولیں گے تو نارمل جو آج کے ماحول میں جو لوگ بولتے ہیں وہ یہی ہے, هل أنت ترکیہ؟ نعم أنا ترکیہ. هل أنت مصریہ؟ نعم أنا مصریہ. هل أنت سوریہ؟ نعم أنا سوریہ. سوریتن. سوریہ. بہت ماشاءاللہ رائٹ. اب الحمدللہ ہم نے میل ٹو میل پریکٹس کر لی, ہم نے میل ٹو فیمیل, فیمیل ٹو میل اینڈ فیمیل ٹو فیمیل, چاروں پریکٹسز الحمدللہ اس یعنی اس کی تدریب کی ایکسرسائز کی کمپلیٹ ہو گئی. اب آتے ہیں کہ یہ لکھا کیا ہوا ہے, یہ جو اوپر ہے تبادل السؤال. ایکسکیوز می. جی جی جی. ایکسکیوز می سر, آپ کی آواز بہت سلو ہے, سمجھ میں نہیں آ. کیا یہ سب کے لیے ہے یا صرف نازیہ صاحبہ کے لیے؟ کائنڈلی جی رسپونڈ اب کریے. اچانک سے ہوئی ہے, سلو ہو گئی ہے یا تیز ہے؟ سلو ہو گئی ہے. سر ہمیں تو آواز ہمارا clear آ مائک رہی. پورا فل آن ہے اسپیکر وہ, لیکن آپ کی آواز نہیں آ رہی. اچھا, یہ نازیہ صاحبہ کو آواز نہیں آ رہی. ہمائنہ آپ کو آواز کلیئر آ رہی ہے؟ بہت ہلکی آ رہی ہے. اوکے, یعنی دو پرابلم. عدنان صاحب بالکل کلیئر ہے آپ, زوبیہ. لیکن مجھے کلیئر آ رہی ہے آپ کی آواز. اچھا, اصل میں جو جب یہ میرے آواز پاس لیپ ٹاپ ہے. ٹھیک ہے, ہوتا یہ ہے کہ میں جب پڑھا رہا ہوتا ہوں تو میرا جو انٹرنیٹ ہے وہ میرے بالکل ایک ہاتھ کے ڈسٹینس پہ بھی نہیں ہے, تو مجھے پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ میرے سگنلز کیسے ہیں. اچھا, کبھی اگر آواز کم زیادہ ہو تو آپ اپنا انٹرنیٹ ضرور چیک کر لیں پہلے, تاکہ کیونکہ میری طرف سے اگر پرابلم ہے تو وہ سب کو ایکول پرابلم آنی چاہیے. صحیح ہے, میرا خیال ہے میں اس ایڈریس کر سکا ہوں اس کوئری کو کہ عمر صاحبہ آپ کو آواز کلیئر آ رہی ہے یا آپ کو بھی پرابلم آ رہی ہے؟ ہاں مجھے کلیئر آ رہی ہے سر. ہاں, آئی تھنک دیکھیں یہی وجہ ہے شاید کہ انٹرنیٹ ایشو ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی کرے اس معاملے میں. ہم سب کو اللہ یعنی ظاہر سی بات ہے پرابلم ہوتی ہے تو پھر لرننگ میں ایشوز آتے ہیں. بہرحال میں ابھی نازیہ صاحبہ کچھ بہتر ہوئی ہے آواز؟ نہیں, ویسی مدھم ہے آواز. میں نے اپنا انٹرنیٹ دیکھا ہے, میرا تو صحیح لگ رہا ہے. اچھا, صحیح لگ چلیں رہا آپ کنٹینیو کریں, میں کان لگا کے سنتی ہے. ہوں. اللہ آپ کے لیے آسانی کرے, ہم سب کے لیے کرے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو تدریب اول تبادل السؤال والجواب. عدنان صاحب آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی, دوبارہ کہیے گا. میں کوشچن چاہ رہا تھا, یہ پاکستانی یہاں پہ شد ہے یا زبر ہے؟ اچھا, یہ شد ہے. ہوتا یہ ہے کہ یہ پاکستانی یون ہے, ترکی یون ہے, مصری یون ہے. اٹ مینز یہاں پہ 2 یا ہیں, ٹھیک ہے. تو سوری یون ہے, تو یہ شد ہے. ٹھیک ہے جی عدنان صاحب, آئی ہوپ میں نے آپ کا کوشچن آنسر کر دیا. جی بالکل. الحمدللہ. سلمان صاحب اینی کوشچن؟ اوکے. میں کنٹینیو کروں؟ آل از کلیئر سر. الحمدللہ. چلیں, تو بیسیکلی ایکسرسائز یہ ہے کہ سوال جو آپ کا تبادلہ کیجئے اپنی کلاس میٹ کے ساتھ. زمیل بیسیکلی کلاس میٹ ہوتا ہے یا وہ بندہ جو آپ کے ساتھ لرننگ پروسیس میں شامل ہے. کما فی المثالین, جیسے کہ دونوں مثال میں ہیں. اٹ مینس مثالین کا جو ورڈ ہے کہیں بھی, اب ایک ٹاسک آپ کو دے دوں. قرآن پاک میں بہت جگہ پہ ڈوئل میننگ یعنی ڈوئل کے لیے یوز ہوا ہے ورڈز. تو مثالین, کتابین, قلمین,
आइनैन, शाबाश माशाल्लाह, जबरदस्त। ठीक है, तो ये दो मिसालें, दो किताबें, दो कलम, आंखें, दो चश्मे, ये उनके लिए यूज होता है। ये एक जमील की क्या मैंने बताया? जमील इज फ्रेंड, क्लासमेट। फ्रेंड और क्लासमेट। जी हाँ। अच्छा, ये का कौन सा है? का ये पॉजिटिव है सर, योर, जी तुम्हारा, हाँ, जी हाँ, मेल के लिए है। के जी हाँ, क्रॉस क्वेश्चनिंग कीजिए अपने अपने क्लासमेट के साथ, सवाल जवाब का तबादला कीजिए जैसे कि मिसालों में है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कर लिया है। अगली एग्जाम्पल, अगली एक्सरसाइज पहले सुन लीजिए। सुनाने का मकसद यही है कि एक्चुअल एक्सेंट आ जाए और फिर बाद में हम प्रैक्टिस करते हैं। पहले मैं तदरीब असानी, हाथ जुमलन कमा फिल मिसाल, हाथ इज ब्रिंग और मेक। मेक या ब्रिंग के लिए हाथ यूज होता है। मिसाल अगर आपने कहना है कि किताब लेके आओ, तो मतलब हाथ किताबन, हाथ किताबन, किताब लेके आओ। ठीक है, हाथ मिसालन, इधर एक आओ। मिसाल बनाओ। हाथ मिसालन मतलब मिसाल बनाओ या लेके आओ। ठीक है, हाथ माअन, पानी लेके आओ। अब ती भी पढ़ना है तो हाथी सयारतन, गाड़ी लेके आओ। हाथी जवालन, मोबाइल लेके आओ। ठीक है, तो ये हाथी एक्सप्लेन हो गया। हाथी जुमलन कमा फिल मिसाल, एज इट इज इन, एज इन द एग्जाम्पल। कमा है एज के लिए यूज होता है, कमा फिल मिसाल। ठीक है जी, क्लियर है? हाथी जुमुलन, जुमला बनाओ। जी, जुमला बनाओ जैसे कि मिसाल में है। التدريب الثاني. هات جملا كما في المثال. المثال: هذا أخي، هو مدرس. ठीक है जी, अब ये मिसाल है, ये मिसाल है और उसका ये सेंटेंस पूरा बनाया है कि हादा अखी हुआ मुदर्रिस। इट मीन्स कि ये और ये अकॉर्डिंग टू नाउन यूज होगा, यानी ये दोनों मैस्कुलिन हैं। अख वॉज मैस्कुलिन, तो हाजा भी मैस्कुलिन यूज हुआ, हुआ भी मैस्कुलिन यूज हुआ। यहाँ ये मैस्कुलिन है मुहंदिस, तो यही रिपीट होगा। ये तबीब मैस्कुलिन है, तो यही रिपीट होगा। अब इम्तिहान आप लोगों का ये है कि ये फेमिनिन है, तो इसके लिए क्या यूज होगा जी। अब सलमान साहब, आप अगले वर्ड की प्रैक्टिस कर सकते हैं, ये वाले का सेंटेंस। कोशिश, ये आगे जो उख्तुन लिखा हुआ है। जी, उख्त, जी ओके, हाज़िही उख्तुन, जी, हादिही, हाज़िही उख्ती, हाँ जी माशाल्लाह। हाज़िही उख्ती, हिया मुदर्रिसतिन, हिया मुदर्रिसतुन। हिया मुदर्रिसतुन। हाँ, बाय डिफॉल्ट अरबिक में जो लास्ट लेटर की साइन होती है वो पेश होती है बाय डिफॉल्ट। किसी ना किसी रीजन की वजह से ज़ेर या ज़बर आती है, वो इंशाल्लाह डिटेल में मैं हम कह सकता बाद हूँ में डिस्कस। हाज़िही उख्ती हिया मुदर्रिसा। जी, कह सकते हैं जी, बिल्कुल। गुड। जी, नाजिया साहिबा ये वाला सेंटेंस बनाइएगा। नाजिया साहिबा, आवाज आ रही है? सर मुझे जी इंस्ट्रक्शन समझ में नहीं आया। जी जी जी, पूछिए। मतलब हाँ, हमें फेमिनिन में बताना है इस सेंटेंस को। नहीं, एक मिनट, ये दो वर्ड दिए हुए हैं, मैं दोबारा से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये दो वर्ड्स दिए, ये दो वर्ड्स दिए, ये दो वर्ड्स दिए। एक एग्जाम्पल दे के बताया कि इन दो वर्ड्स को यूज करते हुए इस तरह का जुमला बनाना है। ठीक पहली है। चीज क्लियर है? अच्छा, अब ये अख था, तो अख के साथ उसने ई ऐड कर दिया, शुरू में हाजा ऐड कर दिया, तो अच्छा कहा हाजा अखी, अब हुआ मुदर्रिस। ठीक है, इसी तरह ठीक। अगली एग्जाम्पल बनाई हमारे भाई सलमान भाई ने कि हाजी ही उख्ती हिया मुदर्रिसा। ठीक है, नाजिया साहिबा ठीक है। अगला ठीक है सेंटेंस बनाइएगा। उम्मे उमर साहिबा जी क्लियर हो गया ना? जी जी बिल्कुल, थैंक यू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह जी। नाजिया साहिबा, हाज़िही सदीका, ओके, आगे। और फिर होगा ही तय्यबातुन।
اچھا آپ یہاں پہ ہیں؟ جی جی اوکے دوبارہ کہیے گا. یہ حاضر ہی صدیقہ یہ اس یہ جو ہے سگیتتن یہ ایڈ کریں گے نا، یہ ایڈ کریں گے یہ والی چیز. اچھا اچھا جی اختو نو دیکھیں اس تا کے لاسٹ پہ ای ایڈ کرنا ہے. کیسے؟ آپ بتائیں. یہ تا کے ساتھ جب ای ایڈ ہوگا تو تا کی پروننسیشن کیا ہو جائے گی؟ چلیں میں حاضر ہی صدیقہ ہاں کوشش کریں. جی جی ہاں جی صدیقتی جی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو حاضی ہی صدیقتی آگے حاضر ہی صدیقتی ہوا طیبتی طبیبتن. ٹھیک ہے یہ پڑھنے میں آئی تھنک میں اس کو تھوڑا بڑا کر دوں. بیسیکلی آئی تھنک یہ تھوڑا چھوٹا ہونے کی وجہ سے اب کلیئر ہے. میرا خیال تھوڑا اور بڑا کر دیں تاکہ صحیح نظر آ جائے. ہو سکتا ہے دکھنے میں پرابلم ہو. ٹھیک ہے تو ہادی ہی صدیقتی آگے آپ نے کیا پڑھا؟ سر میں ہی طیبتی طبیبتن. طبیبتن ہاں اچھا طبیبتن کے پہلے آپ نے کیا ایڈ کیا؟ ہوا کہ ہیا؟ ہیا. ماشاءاللہ اس کا مطلب ہے آپ کو جملہ بنانا آ گیا کہ حاضی صدیقتی ہیا طبیبتن. یہ سمجھ بھی آ رہا ہے کہ ہمیں بولنے میں لگ رہا ہے؟ سمجھ آ رہی ہے الحمدللہ. مین چیز تو وہی ہوگا نا سر، سمجھ. ہیا صدیقتی یہ میری دوست ہے، جی ہیا طبیبہ اور وہ ڈاکٹر ہے. جی ہاں شی از ڈاکٹر. ٹھیک ہے جی آگے یہ والا سینٹینس بنائیں گے عبد الرحمان بھائی. کون سا سر؟ یہ والا یہ ایرو میرا نظر آ رہا ہے یہ اسکرین پہ؟ جی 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 سر جی بالکل. هذا صدیقی ماشاء اللہ وہ طبیب. ہوا طبیب. ایکسیلنٹ. اب اگلا جو ہے یہ رہ گیا نا، یہ بنائے گی ہمائنہ. هذا اخی ہوا مہندس. ماشاءاللہ اس کا مطلب فارمیشن سمجھ آ گئی. ام عمر صاحبہ. انجینئر. جی انجینئر جی. ام عمر صاحبہ. جی هذه اختی ہی طالبتن. طالبہ یا طالبتن دونوں ٹھیک ہیں. اچھا جی زوبیہ صاحبہ آپ بنائیں گی دوبارہ سے یہ والا سینٹینس. یہ والا سینٹینس آئی تھنک اوکے ہم اگلے جی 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 یہ اوکے والا اوکے صدیق اور طبیب. جی پڑھیے. جی حاضہ صدیقی ہوا طبیبن. ہوا طبیبن. اچھا اس پوری پریکٹس میں اب آپ کو آئی تھنک تھوڑا اور آپ ماشاءاللہ کانفیڈنٹ ہو گئے ہوں گے کہ میسکولن فیمینن ڈفرنس سمجھنا آپ کے لیے آسان ہو جانا چاہیے اس ڈائلاگ اس پریکٹس سے. آگے بھی انشاءاللہ اگلی جو ہماری یہ ہے ایکسرسائز اس کو تھوڑا سن لیں پھر اس کے بعد اس کی پریکٹس کرتے ہیں. التدريب الثالث. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال: من أين أنت؟ أنا من باكستان. اب دیکھیں یہاں پہ بھی 2 ورڈز دیے ہیں اور پورے کے پورے 2 سینٹینس بنا دیے ہیں. چلیں جی یہ نازیہ صاحبہ. نازیہ صاحبہ جی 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 کوشچن کریے گا. من آئینہ انت. ٹھیک ہے انتا یا انتی؟ میں انتا پڑھ رہی ہوں میل کے لیے. نہیں من آئینہ یہ ہمیں یہ انتا. پریکٹس کرنا ہے اچھا دوسرا اچھا والا. جی یہ نیچے والا. جی اچھا جی اچھا من آئینہ انتی. ٹھیک ہے سیم آنسر آپ ہی انا کریں گی.
हाँ जी, अच्छा अच्छा अना मिन तुर्किया माशाल्लाह। तुर्किया तुर्किया, अना मिन तुर्किया, सही है, जबरदस्त हो गया। उम्मे उमर साहिबा। मिन मिन आइना अंता, नहीं, नो, ये वाला मिन मिन हुआ अंता, नो, दोबारा। मन हुआ, क्वेश्चन, अच्छा ये देखें, दोबारा देखिए, ये अंता था, सही है, और ये दो वर्ड शुरू में ऐड कर जी। दिए गए, मिन आइना, और क्वेश्चन बन गया अंता। आप कहाँ से ताल्लुक रखते हैं, या फ्रॉम वेयर यू आर, ठीक है। तो अब ये वाले वर्ड के साथ एडिशन करने हैं जो ऐड किए गए वर्ड्स हैं, आप भी करिएगा। नहीं सर, मुझे क्लियर नहीं है। ओके, अच्छा एक मिनट, मैं बताता हूँ दोबारा से। ये वाली पिक्चर नजर आ रही है आपको, जी जी, ये पाकिस्तान, जी, अंता और अंता और पाकिस्तान। पाकिस्तान लिखा। इन्होंने कहा कि एक्सरसाइज में जैसे मिसाल में ये दिया गया है, आपने वैसे सवाल बनाने हैं। कैसे? इन पहले, एग्जांपल्स को लेके, जी जी हाँ, अब मिन आइना और ये बन गया अंता। इट मींस हर एग्जाम्पल के साथ मिन आइना रिपीट होगा, और जैसे यहाँ पे अच्छा, अंता है, और जो भी यहाँ पे प्रोनाउन होगी वो इस अंता को रिप्लेस कर देगी। ठीक है। ठीक जैसे है, मिन आइना हुआ हुआ, जी इस तरह होगा। हाँ, जी माशाल्लाह, जी जी। चलिए पढ़िए। मिन आइना हुआ, जी, अना मिन सूरिया। नो, अब अना आएगा या हुआ ही आएगा? मिसाल है, इसको उर्दू में समझते हैं। आपने सवाल ये हुआ किया, आएगा, जी हाँ, हुआ ही आएगा। इट मींस हुआ थर्ड मिन पर्सन के बारे में सूरिया। जब हम क्वेश्चन करते हैं तो वो थर्ड पर्सन ही का आंसर होता है। यहाँ पे हमने सेकंड बिल्कुल, पर्सन क्वेश्चन किया था तो आंसर फर्स्ट पर्सन के साथ आ गया। यानी आप कहाँ से हैं? जी, मैं पाकिस्तान से हूँ। आप कहाँ से हैं? मैं तुर्किया से हूँ। अच्छा, वो कहाँ से है? वो सूरिया से है। अच्छा अच्छा, ओके। ठीक है, मिन दोबारा जरा आइना कहिएगा। हुआ, हुआ मिन सूरिया। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे आपके एतमाद से लग रहा है कि आपको समझ आ गया है। ठीक है, अदनान साहब। जी जी, जी बिल्कुल, बताइए जी। जी, पढ़िएगा। ये वाला, अच्छा ठीक है। जी, मिन आइना हिया, हम्म, हिया मिन मिस्र। हिया मिन मिस्र, शाबाश, माशाल्लाह। जी, अब कौन है? हाँ, जूबिया साहिबा। जी मिन आइना अंती, अना मिन अना मिन पाकिस्तान। हाँ, अना मिन पाकिस्तान पाकिस्तान, अच्छा, ठीक है। अच्छा, ठीक है। माशाल्लाह, ठीक हो गया। अगला डायलॉग, अगला यानी प्रैक्टिस सुनते हैं, फिर उसके बाद हम, यानी ये अच्छा, मुझे पिक्चर। जी जी, थोड़ा सा एक वो पीछे इसका जो है, वो मुझे मीनिंग समझ नहीं आ रहा है कि यानी कि किसका? वो ये पीछे जो स्लाइड है ना, ये मतलब वाली ना, उसकी, जो हाँ अभी। जी, जी जी जी, इसमें मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आईना का क्या मतलब है। ओके, अच्छा, और ठीक है ठीक है। आईना, आप कल नहीं थी तो इसलिए शायद। आईना का मतलब है वेयर, कहाँ। ठीक है, मिसाल है, अगर कोई घर में चीज गुम जाती है तो हम, मिसाल है, मोबाइल नहीं मिल रहा, तो हम कहते हैं आईना जवालुन, वेयर इज मोबाइल। आईना, मिसाल है, कोई बच्चा यानी नीचे ऊपर कहीं चला गया, आईना हफ्सा, वेयर इज हफ्सा। ठीक है, आईना आईना उम्मुन, वेयर इज मदर। आईना अबुन, वेयर इज फादर। आईना अखुन, वेयर इज यानी ब्रदर। जी कहाँ, हाँ, मतलब कहाँ के मायनों में कि जी कहाँ है। कहाँ, जी हाँ। अच्छा, और और मेन इज मेन का फ्रॉम, मतलब फ्रॉम। हाँ, अच्छा अच्छा, अंता हम पहले लेसन में पढ़ चुके थे, यू, तो मतलब वेयर फ्रॉम, फ्रॉम वेयर यू यू, आर, सही। आप कहाँ से ताल्लुक रखते हैं, तो आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। ठीक है, शुड आई मूव टू नेक्स्ट स्लाइड?
चलें आपकी आवाज नहीं आ रही, क्लियर नहीं आ रही थी। ठीक है, ठीक नहीं क्लियर हो गया ना जो पिछली स्लाइड? आपकी आवाज नहीं आ रही है बिल्कुल। ओके अभी आ रही? मैंने कहा ये क्लियर हो गया पिछला वाला जो आप कह रही थी। हेलो जी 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 ओके मुझे बीच में बिल्कुल वो आवाज नहीं आ रही थी। आप ओके कनेक्ट चलें हुआ थे। अभी हम इसकी प्रैक्टिस जी कर लेते हैं। التدريب الرابع. هات جملا كما في المثال. المثال: اسمي خالد. अच्छा इसमें प्रैक्टिस यूं करते हैं कि हर कोई अनम्यूट, मैं नाम लूंगा, हर कोई अनम्यूट करके अपने नाम के बारे में अरबिक में बताएगा। जी सलमान साहब। اسمي سلمان. अब्दुर्रहमान। اسمي عبد الرحمن. अदनान साहब। अदनान। नाजिया साहिबा। इसमी नाजिया। उम्मे उमर। इसमी आसमा। जूबिया। इसमी जुबिया। मरियम। इसमी मरियम। एमन। इसमें शाबाश। चले जी अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब ये सेम प्रैक्टिस थी तो अपने नाम से जरा अच्छी तरह प्रैक्टिस हो गई। अब ये यहाँ इसमें इसमी जो जी सॉरी जी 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 कहिए। ये इसमी जो है ये मेल फीमेल के लिए यही इसी तरह ही सेम बोलेंगे, इसमी सेम बोलेंगे। सेम जी हाँ सेम, दोनों के लिए सेम है। ठीक ठीक हो गया। अच्छा ये लेस देन 1 मिनट है, मैं यहाँ पे खत्म कर रहा हूँ तो रीज्वाइन करेंगे सब, ठीक है इंशाल्लाह। ओके अस्सलाम वालेकुम।